सिंध हाई कोर्ट ने गुल प्लाजा सानेहा के खिलाफ दायर आईनी दरख्वास्त पर चीफ सेक्रेटरी सिंध और दीगर फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए 10 फरवरी तक जवाब तलब कर लिया। दरख्वास्त समाजी रहनुमा बैरिस्टर हसन खान ने दायर की, जिसमें जुडिशल इंक्वायरी, JIT तश्कील, कराची की इमारतों का ऑडिट, मुतासिरीन को मुतबादिल जगह और मुतल्लिका अफसरान की मुअत्तली की इस्तदा की गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बानी PTI के एक्स अकाउंट बंद करने से मुताल्लिक केस कल 21 जनवरी को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है, जबकि नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी समेत दीगर फरीकैन से जवाब तलब कर रखा है। केस की समाअत जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर करेंगे और गुज़श्ता समाअत के तहरीरी हुक्मनामे में अदालत ने वाज़े किया था कि अडयाला जेल हुकाम अपना जवाब जमा करा चुके हैं, जबकि दीगर फरीकैन भी जवाब दाखिल करें। समाअत के दौरान बानी PTI की जानिब से सलमान अकरम राजा और दरख्वास्त गुजार गुलाम मुर्तज़ा के वकील बैरिस्टर जफरुल्लाह अदालत में पेश होंगे। पाकिस्तान ने भारतीय तैयारों के लिए अपनी फ़ज़ाई हदूद की बंदिश में मज़ीद तौसी कर दी है। पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी के मुताबिक पाबंदी 24 फरवरी सुबह 5 बजे तक बरकरार रहेगी और इसका नोटिस भी जारी कर दिया गया है। तर्जुमान ने बताया कि पाबंदी भारतीय एयरलाइंस के ज़ेरे मलकियत ऑपरेटर या लीज तैयारों और फौजी परवाज़ों पर भी लागू होगी। याद रहे कि मई में मार्का हक बुनियानुन मरसूस के वक्त ये पाबंदी लगाई गई थी और सीज़ फायर के बावजूद अब तक इसमें 8 बार तौसी की जा चुकी है। फ़िज़ाई हदूद की बंदिश की वजह से भारतीय एयरलाइंस को अरबों रुपए का नुकसान भी हुआ है। सदर डोनाल्ड ट्रंप की धमकियों और ग्रीनलैंड पर अमरीकी झंडा लहराने की AI तस्वीर के बाद अमरीकी जंगी तैयारों की परवाज़ें ग्रीनलैंड के ऊपर देखी जा रही हैं। अमरीकी और कैनेडियन दिफाई इदारे नॉराड के मुताबिक ग्रीनलैंड में अमरीकी तैयारों की तैनाती शुरू हो चुकी है, ताहम इससे पहले से तयशुदा दिफाई मंसूबा और मामूल की कार्रवाई करार दिया गया है। नॉराड ने डेनमार्क के साथ मुकम्मल हम आहंगी और सिफारती इजाज़तनामों की भी तस्दीक की है, जबकि डेनमार्क और ग्रीनलैंड ने अमरीकी दावों को मुस्तरद करते हुए अपनी खुद मुख्तारी पर जोर दिया है। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान और ऑलराउंडर शुएब मलिक ने पाकिस्तान सुपर लीग से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया है। 43 साला शुएब मलिक ने 10 साला करियर के बाद PSL को अलविदा कहा, जबकि उनका कहना था कि इस दौरान हर लम्हा खेल के अंदर और बाहर बहुत लुत्फानंदोज हुए। उन्होंने PSL को अपने लिए बड़ा एजाज करार देते हुए कहा कि मुस्तकबिल में क्रिकेट की बेहतरी के लिए खिदमात हमेशा हाजिर रहेंगी। शुएब मलिक ने मजीद कहा कि अब वक्त आ गया है कि वो इस सफ़र को यहाँ ख़त्म करें, ताहम क्रिकेट के लिए उनका जज्बा और हौसला हमेशा कायम रहेगा। उन्होंने PSL का शुक्रिया भी अदा किया। वफाकी वज़ीर तिजारत जाम कमाल ने कराची में गुल प्लाजा के मकाम पर दौरा करते हुए मुतासरा ताजरों और लवाहिकीन को वफाकी हुकूमत की जानिब से मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी करवाई है। उन्होंने इस वाक़े को एक बहुत बड़ा सानहा करार देते हुए कहा कि जानी और माली नुकसान का अजाला करने के लिए वफाकी और सूबाई हुकूमतें मिलकर काम करेंगी। जाम कमाल ने वाज़ेह किया कि गवर्नर्स की जिन खामियों की वजह से ये वाक़या पेश आया उन्हें दूर किया जाएगा और वफाकी हुकूमत सिंध हुकूमत और मेयर कराची को हर मुमकिन सपोर्ट फराहम करेगी। उन्होंने मजीद कहा कि ताजर बरादरी के मामलात उनकी बराह रास्त जिम्मेदारी हैं, इसलिए मुतासरा ताजरों को इस मुश्किल घड़ी में तनहा नहीं छोड़ा जाएगा और उनकी बहाली के लिए तमाम दस्तियाब वसाइल बरोए कार लाए जाएंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा शहला रजा ने कौमी असम्बली में गुल प्लाजा सानहे पर इजहार ख्याल करते हुए कहा कि हादसे के वक्त वज़रा से ज्यादा रेस्क्यू अमले का पहुंचना और रास्ता बनाना अहम होता है। उन्होंने वाज़ेह किया कि गुल प्लाजा में ट्रैफिक और तजावुज़ात की वजह से शदीद मुश्किलात पेश आई, क्योंकि इमारत के 26 में से 24 रास्ते बंद थे। शहला रजा ने इमारत की तारीख बताते हुए कहा कि 1980 में बनी इस इमारत में वक्त के साथ साथ पार्किंग और कॉरिडोर्स में भी दुकानें बनाकर बोझ बढ़ाया गया। उन्होंने इस वाक़े पर सियासत करने की मुखालफत करते हुए मिसाल दी कि आग कहीं से भी लग सकती है, चाहे वो न्यूजीलैंड हो या कैलिफोर्निया के जंगलात, इसलिए इसे बुनियाद बनाकर 18वीं तरमीम या सूबाई मामलात पर पॉइंट स्कोरिंग नहीं होनी चाहिए। पाकिस्तान ने 4 साल बाद आलमी बॉन्ड मार्केट में शानदार वापसी का फैसला कर लिया है, जिसका ऐलान वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने ड्यूस में वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के दौरान किया। उन्होंने बताया कि हुकूमत आइंदा चंद हफ्तों में डॉलर, यूरो और तारीख के पहले पांडा बॉन्ड के इजरा के लिए माली मुशीरों का इंतखाब करेगा। वज़ीर ख़जाना के मुताबिक पाकिस्तान के तमाम माशी इशारिये बशमूल महंगाई और करंट अकाउंट खसारा अब बेहतर सिमत में गामज़न है, जिसकी वजह से आलमी रेटिंग एजेंसियों ने भी पाकिस्तान की दर्जाबंदी बेहतर कर दी है। इसके साथ ही हुकूमत ने न्यूयॉर्क के रोजवेल्ट होटल, बड़े हवाई अड्डों और 2 दर्जन से जायद सरकारी इदारों के निजकारी के अमल को भी तेज करने का अज़्म जाहिर किया,
تاکہ معاشی استحکام کو پائیدار بنایا جا سکے۔ سابق اسپیکر قومی اسمبلی اور تحریک انصاف کے رہنما اسد قیصر نے حکومت کو چیلنج کیا کہ وہ خیبر پختونخوا آ کر جلسہ کریں، انہیں مکمل تحفظ اور پروٹوکول دیا جائے گا۔ قومی اسمبلی میں خطاب کے دوران انہوں نے صوبے میں دہشت گردی کے برقرار رہنے پر سوال اٹھاتے ہوئے نیشنل ایکشن پلان پر مکمل عمل درآمد کا مطالبہ کیا ہے۔ اسد قیصر نے حکومت کے رویے پر کڑی تنقید کرتے ہوئے کہا کہ آئین ہمیں جلسے جلوسوں کی اجازت دیتا ہے، مگر پی ٹی آئی کے ساتھ دشمنی کا یہ رویہ اپنایا جا رہا ہے۔ انہوں نے مزید مطالبہ کیا کہ قومی جرگے کے ارکان کو بلا کر حقائق معلوم کیے جائیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے کراچی میں گل پلازہ سانحے کے افسوسناک مناظر کا ذکر کرتے ہوئے متاثرین سے ہمدردی کا اظہار بھی کیا۔ چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی نے سینیٹر ناصر عباس کو سینٹ میں باضابطہ طور پر قائد حزب اختلاف مقرر کر دیا ہے، جس کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ اس موقع پر چیئرمین سینٹ نے وضاحت کی کہ قائد حزب اختلاف کو ڈکلیئر کرنے کا قانونی اختیار چیئرمین سینٹ کے پاس ہے اور وہ اس اہم معاملے کو ریکارڈ پر لانا چاہتے ہیں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ سابق اپوزیشن لیڈر شبلی فراز کو الیکشن کمیشن کی جانب سے نااہل قرار دیا گیا تھا، جسے بعد ازاں پشاور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا۔ اس تبدیلی کے بعد اب سینیٹر ناصر عباس ایوان بالا میں اپوزیشن کی قیادت کریں گے۔ وفاقی وزیر دفاع خواجہ آصف نے تحریک انصاف کی سیاسی حکمت عملی پر کڑی تنقید کرتے ہوئے کہا کہ حکومت مذاکرات میں مکمل سنجیدہ ہے، مگر پی ٹی آئی کی نیت میں کھوٹ ہے۔ نجی ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کے رہنما بیک وقت کئی زبانیں بول رہے ہیں، جس کی وجہ سے ان پر اعتبار کرنا مشکل ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ جب تک بیرون ملک بیٹھ کر گالم گلوچ کرنے والے عناصر کی زبانیں بند نہیں ہوتی، بامقصد مذاکرات ممکن نہیں۔ خواجہ آصف نے محمود خان اچکزئی کو اپوزیشن لیڈر بننے پر خوش آمدید کہا، لیکن ساتھ ہی سوال اٹھایا کہ ایک اکثریتی پارٹی نے اپنا اپوزیشن لیڈر کیوں نہیں بنایا۔ ان کے بقول پی ٹی آئی صرف 2 نمبری اور پسپائی کے لیے جگہ بنانا چاہتی ہے، ورنہ نیت صاف ہو تو مذاکرات کا نتیجہ نکل سکتا ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے نیشنل پولیس اکیڈمی اسلام آباد کا اہم دورہ کیا، جہاں آئی ایس پی آر کے مطابق انہیں پولیس دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا۔ دورے کے دوران فیلڈ مارشل کو پولیس کی استعداد کار بڑھانے اور ہائی امپیکٹ ایلیٹ لا انفورسمنٹ پروگرامز پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ انہوں نے زیر تربیت افسران سے گفتگو کرتے ہوئے شہریوں کی جان و مال کے تحفظ میں پولیس کے کلیدی کردار کو سراہا اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پولیس شہداء کے قربانیوں کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا۔ وفاقی وزیر داخلہ کی موجودگی میں ہونے والے اس دورے کے موقع پر فیلڈ مارشل نے یادگار شہداء پر پھول بھی چڑھائے اور فاتح خوانی کی۔ شمالی کوریا کے سربراہ کم جونگ ان نے معاشی منصوبوں میں سستی اور نااہلی پر سخت ایکشن لیتے ہوئے نائب وزیر اعظم یانگ سنگ ہو کو موقع پر ہی عہدے سے برطرف کر دیا۔ سرکاری خبر رساں ادارے کے مطابق ایک افتتاحی تقریب کے دوران کم جونگ ان نے حکومتی اہلکاروں کی سرعام سرزنش کی اور نائب وزیر اعظم کی تقرری کو غلط فیصلہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ بھاری ذمہ داریاں نبھانے کے لیے بیل کی ضرورت ہوتی ہے، بکری کی نہیں۔ انہوں نے پارٹی حکام کو سستی اور غیر ذمہ داری کا عادی قرار دیتے ہوئے خبردار کیا کہ ترقیاتی منصوبوں میں تاخیر کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ مبصرین کے مطابق نویں پارٹی کانگریس سے قبل اس عوامی احتساب کا مقصد حکومتی صفوں میں نظم و ضبط کو مزید سخت کرنا ہے۔